बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इजाज़ टॉक्स। कभी कभी हालात इंसान को ऐसी जगह पर लाकर खड़ा कर देते हैं कि जब वो अपने गुज़रे हुए दिनों को याद करता है तो सोचता है कि वो दिन कितने अच्छे थे। कभी कभी हालात बहुत अच्छे होते हैं, कभी कभी वक्त के साथ बहुत चीज़ें बदल जाती हैं। कुछ बेटियां मेरे साथ मौजूद हैं, आप देख सकते हैं सामने। एक वक्त था कि नवाबी ज़िंदगी थी, एक वक्त था कि ज़िंदगी बहुत अच्छी थी, एक टाइम था कि अच्छे स्कूलों में पढ़ती थी, खुद वालिद स्कूल छोड़ के आता था, माँ खुद जाके स्कूल से लेके आती थी, माँ बाप दोनों इन बहनों से प्यार करते थे, 9 बहनें थीं। फिर वक्त ने पलटा खाया, हालात ख़राब हो गए, बाप बीमार हो गया, चारपाई पर लग गया, उम्र भी कुछ बाप की बहुत ज़्यादा थी, इनकी अम्मी की उम्र कम थी, शादी हो गई। यहाँ पे हमारे पंजाब में या यहाँ पे कोई आपस में तयन कम किया जाता है, उम्रों का फ़र्क होता है। फिर जो ज़िंदगी थी उसने उस मकाम पर लाकर खड़ा कर दिया कि हर तरफ से जो थी सिर्फ मुश्किलात थी। ये आप देख सकते हैं सामने बैठी हैं, 3 बहनें हैं, इनकी माँ बैठी हुई है। 5 बेटियों की शादी कर दी इस माँ ने अकेले मेहनत करके। एक बेटी जिसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, वो इन दोनों बहनों से बड़ी है, उसको बाहर चारपाई पे बांधा हुआ है। क्या गुजर रही होगी उसके दिल के ऊपर या उस माँ के दिल के ऊपर। उसको छोड़ते हैं तो वो गुम हो जाती है, मानते हैं तो तकलीफ में रहती है। तकदीर ही में जो लिखा होता है वही होता है, जो अल्लाह पाक चाहते हैं वही हो जाता है। अल्लाह पाक बेहतर फैसला करते हैं, इंशाल्लाह इनकी ज़िंदगी बदलेगी। तो आइए इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्यों आई हैं मीडिया पर, क्या वजह बनी? कि हम 9 बहनें थी और हमारे घर का हालात बहुत ही अच्छा था। और सुबह उठकर अम्मी अबू उठते थे और नाश्ता अम्मी बनाती थी, फिर अम्मी उसके बाद हम स्कूल की तैयारी कराती थी। अबू फिर हमें साथ ले जाते थे स्कूल छोड़ने के लिए। उसके बाद अबू फिर काम पर चला जाता था। हमारे बहुत ही अच्छे हालात थे। कुछ ऐसा हुआ कि हालात भी बिगड़ गए। अबू बहुत बीमार हो गए और इसलिए कि अम्मी बहुत परेशान थी, हम इसलिए स्कूल भी नहीं पा सके। तो स्कूल अब्बू छोड़ देते थे, स्कूल करीब था या दूर था? बहुत ही दूर था। बहुत दूर था जी बहुत दूर था। तो फिर वापस स्कूल से कैसे आते घर? फिर अम्मी यहाँ से घर से जाती थी और हमें स्कूल से वापस ले आ जाती थी। अम्मी पैदल जाती थी या किसी चीज पे जाती थी? पैदल जाती थी। 6-7 किलोमीटर या जितना दूर था, अम्मी पैदल यहाँ से स्कूल जाती थी आप लोग? अम्मी पैदल जाती थी, गर्मी थी या सर्दी होती थी, हमें पैदल अम्मी ले आती थी, ले जाती थी। इसकी वजह क्या थी कि मेरी बेटियां अच्छी तालीम हासिल करें? जी अम्मी की यही ख्वाहिश थी कि मेरी बेटियां अच्छी तालीम हासिल करें। और आप लोगों को कितना ज्यादा शौक था पढ़ने का? हमें बहुत ज्यादा शौक था। बहुत ज्यादा शौक था पढ़ने बहुत का? ज्यादा शौक था। फिर हम पढ़ नहीं पाए। नहीं पढ़ पाए। तो फिर अब्बू बीमार हो गए, बीमार होने की वजह क्या थी? यानी कि उनकी एज भी मैंने देखा है कि बहुत ज्यादा है। जी अब्बू बीमार हो गए और इसलिए अब्बू को सांस की बीमारी हो गई। अब्बू वैसे भी अम्मी की उम्र से बहुत बड़े थे और अब्बू बीमार हो गए। अब्बू मंजी पर बैठ थे और हमारा करने वाला कोई नहीं था। अम्मी थी जो हमारे बेटियों को सेल पाल कर यहाँ तक ले आए, इसलिए। अच्छा, आपकी अम्मी ही काम करती रही और घर भी चलाती रही, आपके अब्बू का इलाज भी करवाती रही और सारा कुछ आपकी अम्मी ने किया? जी हमारी अम्मी ने किया। और जो दूसरी आपकी 5 बहनें जिसके बारे में ऑफ कैमरा आपकी अम्मी बता रही थी, उनकी शादी कैसे की आपकी अम्मी ने खुद मेहनत करके? अम्मी ने बहुत ही मुश्किल से उनकी शादी की। अम्मी ने जो कुछ भी सामान बनाया, अम्मी ने बहुत ही मुश्किल से सामान बनाया और अम्मी ने फिर उन लोगों की शादी कर दी। शादी कर दी? जी। तो वो जो बहनें हैं जिनकी 5 की शादी की है, वो खुश हैं अपने घरों में? जी वो खुश हैं। खुश हैं। जी। मिलने आती हैं कभी कभी या यहाँ पे करीब ही है उनका घर? नहीं, घर तो दूर दूर है, कभी कभी आते हैं मिलने के लिए हमारे घर। क्या बताती हैं वो अपने घरों में खुश हैं, उनके बच्चे और आदमी सब ठीक हैं वो? जी वो कहते हैं कि हम बहुत खुश हैं, उनके बच्चे भी हैं माशाल्लाह, वो बहुत खुश हैं। बहुत खुश हैं। और हमारे लिए वो परेशान रहती हैं कि हमारी बहनों का भी कोई अच्छी तरह से रिश्ता बन जाए। हाँ। और ये बताएं कि आपकी अम्मी बता रही थी कि आप दोनों बहनों की शादी करनी है, अच्छा रिश्ता नहीं है कोई भी? कि अम्मी बता रही थी कि हमारी बहनों के लिए कोई अच्छा रिश्ता हो जाए, जो धोखे वाला ना हो, कोई अपराध वाला ना हो, अच्छा इंसान हो, जो हम दोनों बहनों की शादी अम्मी वहाँ कर दें। अच्छा रिश्ता चाहिए आपको। तो क्या आपकी अम्मी को डिमांड करती है कि किस तरह का बंदा हो? या कि अम्मी कहते हैं कि लड़का बहुत ही अच्छा होना चाहिए, कोई अपराध वाला ना हो, कोई धोखे वाला ना हो। अम्मी पहले बहुत परेशान रहती है मजीद। अम्मी कहते हैं कि मैं परेशान का सामना ना देखूं। तो अच्छा, दो बहनों की इस वक्त शादी करना चाहती है जी आपकी? और ये आपसे बड़ी बहन है, आपसे छोटी है? अब मुझसे बड़ी है। आपसे बड़ी है। किसी अगर एक ही घर में 2 भाई हो और वहाँ पे आप लोगों की शादी हो जाए तो फिर ठीक है? जी फिर भी ठीक है। खुश रहेंगी आप दोनों?
اب بتائیں کہ ابھی پھر کون کما رہا ہے, کون کر رہا ہے گھر کا سارا؟ بس امی گھر کا نظام چلا رہی ہے. امی کما کے لاتی ہیں جی اکیلی؟ اکیلی امی جاتی ہے, امی ہمیں ساتھ میں لے جاتی ہے. حالات ایسے ہیں کہ ہمیں امی باہر سے نکال کر ہمیں امی کمانے کے لیے لے جائیں. تو ابھی بھی من کرتا ہے پڑھنے کا؟ یہ ابھی بھی کرتا, لیکن حالات ایسے ہے کہ ہم پڑھنے پر بہت ہی شوق تھا ہمیں پڑھنے کا. بہت شوق تھا پڑھنے کا؟ جی ہمارے ابو میں کوئی بہت شوق تھا کہ ہماری بیٹیاں پڑھ جائیں, کسی کام کے بن جائیں. تو کیا دل تھا کہ کیا کرنا چاہتی تھی, پڑھ کے کیا بننا چاہتی تھی؟ میری تو خواہش تھی کہ میں پولیس والی بنتی. یعنی وہ ایک بہن اسکول ٹیچر بننا چاہتی تھی اور آپ پولیس میں جانا چاہتی تھی؟ جی ہاں, پھر تو کٹنا بھی بڑا سی بندے سے پڑھ کے ہو. ان کو سب سے پیار سے رکھتی ہوں ان کو. یعنی اچھی پولیس والی بنتی نہیں, وہ بھی اچھی ہیں پولیس والی, میں ویسے مذاق کر رہا ہوں. پولیس ہماری بہت اچھی ہے, لیکن اگر تھوڑا سا اچھا کام کرنا شروع کر دے تو زیادہ اچھی ہو جائے گی. جی تو اچھا, آپ پولیس میں جانا چاہتی تھی؟ جی ٹھیک ہو گیا. اچھا بتائیں, آپ کو بھی اسکول پڑھنے کا شوق تھا؟ جی مجھے پڑھنے کا شوق تھا. شوق تھا, تو باقی بہنوں کی طرح آپ نے بھی اسکول چھوڑ دیا؟ جی. تو کیا آپ اکیلی نہیں جا سکتی تھی اسکول, یا اپنی بہنوں کو ساتھ لے جاتی؟ بہت سفر تھا. سفر بہت تھا. جی. آپ بڑی تھیں, اگر کوشش کرتی ہیں, آپ کی باقی 5 بہنیں بھی تھوڑی سی بڑی ہو چکی تھی, یہاں سے چلے جاتے, کوئی ڈنڈے شنڈے لے کے بندہ چلا جاتا ہے, شیر بنتی چلی جاتی. نہیں, ایسے حالات نہیں تھے اکیلے جانے کے. نہیں جا سکتی تھی؟ نہیں. یا آپ کو سمجھتی کہ آپ بھی بیٹے ہیں, مضبوط ہیں, دل کو مضبوط کرتی چلی جاتی؟ لیکن میں سے حالات نہیں ہیں. یعنی حالات خراب تھے آپ کی امی جی نے کہا؟ جی اکیلے زمانے کے حالات خراب تھے. جی. اب آپ کی امی آپ لوگوں کی شادیاں کرنا چاہتی ہے, جہاں آپ کی امی چاہے گی وہیں پہ شادی کر لیں گی؟ جی. آپ کا بھی تو خواب ہوگا نا کہ اس طرح کا لڑکا ہو. جی, لڑکا اچھا ہو. جی. تو اب خواب پورے نہیں ہوئے؟ نہیں ہوئے, ہمارے خواب نہیں پورے ہوئے. اب پورے نہیں ہوئے. جی. تو اب آپ کی امی چاہتی ہے کہ آپ دونوں کی شادی ہو جائے, کوئی اچھا گھر مل جائے اور آپ کی امی سرخرو ہو جائے. جی, امی کہتے کہ اچھا گھر بن جائے جو ہماری بھی ہیلپ اور مدد کرتا رہے, اور میری بیٹی کو بھی اچھی طرح سے کما کر لے دیں, تاکہ زندگی بہتر ہو جائے آپ لوگوں کی. جی. آپ کی امی آپ دونوں بہنوں کی شادی کرنا چاہتی ہے, تو جہاں آپ کی امی چاہے گی وہیں پہ آپ شادی کریں گی؟ جی, یہاں امی کہے گی ہم وہیں شادی کریں گے. امی کہتی ہے کہ بہت ہی اچھا لڑکا ہو جو ہمارے دونوں بیٹے کی وہاں شادی ہو جائیں, بہت ہی اچھا کما کر لے آئیں, جو ہمارے دونوں کی اچھی شادی ہو جائیں, کوئی دھوکے والا نہ ہو, کوئی فراڈ والا نہ ہو. یعنی آپ کی امی چاہتی ہے دھوکے اور فراڈ والا نہ ہو, کسی اچھی جگہ پہ آپ لوگوں کی شادی ہو جائے. جی, امی کہتے ہیں کہ اچھی جگہ پر شادی ہو جائے, کوئی دھوکے والا نہ ہو, کوئی فراڈ والا نہ ہو, جو اچھے رکھ سکے ہم دونوں بہنوں کو. امی اس لیے بہت پریشان رہتی, ہر وقت امی پریشان ہم بہنوں کے لیے رہ جاتی ہے. تو آپ لوگوں کا تو گھر بڑا خستہ حال ہے, بڑا یہاں پہ مشکل ہے, یہاں پہ سہولت کوئی نہیں ہے, تو یہاں پہ تو بہت مشکل نہیں ہوتا ہوگا زندگی بسر کرنا؟ ہمارے لیے بہت ہی مشکل ہوتا ہے, ہم بہت ہی مشکل سے حالات گزر رہے ہیں, ہمارے لیے بہت ہی مشکل ہوتا ہے. یہاں پہ رہنا بہت مشکل ہے؟ بہت ہی مشکل ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہماری مدد کریں, ہمارے حالات اچھے ہو جائے, ہمارے دونوں بیٹوں کو کہیں, ہماری دونوں بہنوں کی کہیں شادی ہو جائے, ہمارے ماں باپ کے بھی اچھے حالات ہوں جائے, ہماری بہنوں کی بھی کہیں اچھی طرح سے شادی ہو جائے, کہ اچھا رشتہ ہو جائے. ناظرین, آپ نے اس کی باتیں سنی ہیں, بول نہیں پا رہی بیچاری, اس وقت کنفیوزڈ ہے بہت زیادہ اپنے گھر کے حالات کو لے کے, اپنی زندگی کو لے کے پریشان بھی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں آنکھوں میں آنسو آئے ہوئے ہیں, آپ کے آنکھیں بھری ہوئی ہیں, کیا وجہ ہے؟ بس پریشان کی وجہ سے حالات کو دیکھ کر. لیکن ناظرین, کسی کی بیٹی ہے یہ, آنکھوں میں آنسو ہیں, کتنے خواب ہیں ان آنکھوں میں پیچھے جو دفن ہو گئے, ختم ہو گئے, نہ پورے ہو سکے. پڑھنا چاہتی تھی, پولیس میں جانا چاہتی تھی, دوسری بہن پڑھنا چاہتی تھی, ٹیچر لگنا چاہتی تھی, اسکول ٹیچر بننا چاہتی تھی. وقت انسان کو کس چوراہے پہ کب لا کر کھڑا کر دے کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. اس لیے اچھے اعمال کریں, کب کوئی بادشاہ سے فقیر بنا دیا جائے اور کب کوئی بادشاہ سے فقیر بن جائے, کوئی پتہ نہیں ہوتا. یہ زندگی جو ہے نا, اس میں ہم جو نیکی کریں گے وہی ہمارے آگے کام آئے گی. اگر ہم مل جل کے ان کی مدد کریں گے, ان کی زندگی کو بدلیں گے. سامنے ایک نمبر آیا ہوا ہے, میں بہت ساری ویڈیوز میں تصدیق اور تحقیق کا کہتا ہوں, لیکن اب نہیں کہوں گا, ان کے بارے میں نہیں کہوں گا. ان کی تصدیق اور تحقیق ہو چکی ہے, یہ حقیقت میں مشکل میں ہے, حقیقت میں ایک ہیلپ لیس فیملی ہے. اس ماں بیچاری نے اکیلی نے 5 بیٹیوں کی شادی کی. اس دور میں 5 بیٹیوں کی ایک بیٹی کی شادی کرنا بہت مشکل ہے, ایک مرد کے لیے مشکل ہے جس کے پاس وسائل نہ ہو.
उस अकेली औरत ने की। इस मुश्किल में रह रहे हैं, फिर भी बच्चियों की अच्छी परवरिश की है उसने, उनको किसी कमी किसी चीज़ की नहीं आने दी। लेकिन स्कूल नहीं पढ़ा सकी, थोड़ा बहुत पढ़ी है, बहुत मुश्किल है। इस उम्मीद इस यकीन के साथ वीडियो ख़त्म कर रहा हूँ कि इनकी ज़िंदगी बदलेगी, हालात बदलेंगे और ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। मेरा काम फ़कत इनकी आवाज़ आप लोगों तक पहुँचा देना था। इसी के साथ ही इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह निगहबान।